अस्सलाम वालेकुम दोस्तों। आप लोगों को पता है कि गुलाम हैदर सीमा हैदर केस के हवाले से हम लोग अपडेट दे रहे हैं और ये मामला क्योंकि दोबारा छिड़ा है इसके ऊपर इसीलिए बातें कर रहे हैं। अभी मैं किसी की वीडियो देख रहा था, उसमें मुझे कोई लिंक शेयर किए कि वकील साहब जो है वो अपना मुसलमान होते हुए जो है वो हिंदुओं के भगवानों के नाम और मूर्तियाँ लगा के रखी हुई उन्होंने, और वो कह रहे हैं कि भाई मैं तो खिलाफ बात नहीं करता हिंदुओं के, हम तो हैं मोमडन हैं, और मोमडन होते हुए भी हम लोग जो है वो हिंदुओं की इतनी वो करते हैं कि इज्जत करते हैं कि उनके भगवानों की तस्वीरें लगाएंगे पीछे, या जो भी होता है मुझे नहीं पता। देखें, ये इंडिया के अंदर मैं ये दूसरी तीसरी दफा ये वकील साहब के बारे में ये चीज देख रहा हूँ। ऐसे ये लग रहा है कि ना वकील साहब को काम नहीं करने दिया जा रहा, सॉरी, ठीक है। वहां पर कोई है पीछे पड़ा हुआ है जिसकी वजह से काम आज तक हुआ नहीं है, कोई केस फाइल नहीं हो रहा, ये एक इमेज आ रहा है। अब मुझे इसके ऊपर फोन आने लगेंगे, मुझे पता है, सफाइयां देने लगेंगे लोग, आके कहेंगे नहीं वकील झूठे वकील झूठे। मैं आपको जरा मान ले जाता हूँ, रमजान की एक वीडियो थी बड़ी मशहूर जो अभी मैंने पिछले भी व्लॉग में जिक्र किया था, लाइव में जिक्र किया था कि 40 साल की औरत को जबरदस्ती मार मार के अधमरा कर दिया। जब उसको प्यास लगी जो रोजे से थी तो उसको गाय के पेशाब में शराब डाल के पिलाई, जिससे वो मर गई। ये सीन एडिटेड नहीं था, एआई जनरेटेड था, ये ओरिजिनल था। मस्जिदों के अंदर घुस घुस के जो है वो मुसलमानों को मारना, वहां जाके भगवानों के नाम लेना, गिरजाघरों में घुसना, वहां जाके भगवानों के नाम लेना, ये आपके मुल्क की रिवायत है। होली आती है, कुछ भी होता है, मुसलमान खवातीन के साथ जो बदतमीजी होती है, और अगर कोई गोश्त लेके जा रहा हो तो बुजुर्ग वाली वीडियो में याद है 2025 की, ठीक है। हम नहीं भूल सकते ये सब चीजें, और आप इसको झुटला नहीं सकते। तो क्या वकील साहब जो अभी ये वीडियो बना के दिखा रहे हैं, आप लोग अगर कहते हैं कि ये वकील साहब झूठ बोले तो आप खुद उठ के जाइए वकील साहब को, अगर हम आपकी सिक्योरिटी कर रहे हैं आप जाके केस फाइल कराएं। क्योंकि ऐसा केस के बारे में जो भी बातें हुई हैं, कोई स्क्रीन शॉट्स भेजा है कि नहीं यार ये केस फाइल ही नहीं हुआ, यही वीडियोज आ रही, यही तस्वीरें आ रही है हमारे पास कोर्ट के ऑर्डर की तरह, जैसे अभी इन्होंने डाला था। तो वो भी वो सच है, ये सच है, मुझे नहीं समझ में आ रहा। मैं बस इतना सॉरी टू से मैं इतना देख रहा हूँ कि आपकी कंट्री के अंदर बेइंतहा झूठ बोला जाता है। अगर वो बोले तो वो बेइंतहा झूठे, आप लोग हैं, आप लोग कर रहे हैं तो आप लोग बेइंतहा झूठे, तो आप ट्रस्टेबल नेशन नहीं है, ठीक है। आई डोंट ट्रस्ट यू ऑल एनी एट ऑल, ठीक है। ये मैं पिछली वीडियो में लाइव में भी कह चुका हूँ, मुझे ट्रस्ट नहीं है। लेकिन अलावा चंद एक के, क्योंकि जितने भी हैं वो यही देखते हैं कि मेरी मशहूरी हो जाए, बदतमीजी करो, चिल्लाओ, तेरी तेरा ये सब चल रहा होता है, तो वो चीजें रख रख के और एक दूसरे को टॉन्ट किया जाता है। यहाँ तक कि आपस में भी कुत्ते बिल्ली की तरह लड़ती हैं खवातीन, और फिर कहती हैं कि तू फलानी है और तू फलानी। ये चीज हमने देखी है कि एक दूसरे को भी खवातीन बैठ के गंदी गंदी गालियां दे रही थी, जो हमारे मुल्क में अगर खवातीन देख लेती है कान पकड़ लेती है कि कितना बदतमीज किस्म का जो है ना वो रिवाज है आपके। अब वकील साहब ने ये अगर वीडियो बनाई है, उन्होंने कहा कि भाई मैं किसी हिंदू के खिलाफ नहीं हूँ, हम तो इतनी रिस्पेक्ट करते कि ये माइनॉरिटीज के साथ ये सुलूक मुझे नजर आ रहा है। मैं वकील साहब के हक में बात नहीं कर रहा हूँ, लेकिन ये हकीकत है, ठीक है। और मुझे नहीं पता इसके पीछे क्या जो है वो वजूहात हैं, केस किया नहीं किया, कोई कह रहा है उनका लाइसेंस कैंसिल हो चुका है 2025 में, ये तो बिला वजह में वो कर रहे हैं, ये तो केस चल रहा है इनके ऊपर, तो वो चल रहा है क्या कहते हैं चार्जेस है इनके ऊपर। मुझे उस चीज से इस वक्त इस वीडियो में कोई लेना देना नहीं है, ना मैं सवाल से बात कर रहा हूँ। मुझे ये बताइए कि आखिर इस कदर झूठ क्यों बोला जाता है आपके यहाँ भाई मुसलमानों के साथ ये रवैया है? क्योंकि अगर मुसलमानों को आज़ादी होती तो कभी भी जो है वो अपने सर के ऊपर, ये बात याद रखिएगा, हम हर मजहब की रिस्पेक्ट जरूर करते हैं, लेकिन अपने घर में किसी और मजहब पे कोई चीज हम नहीं लगा सकते, ये हमारे यहाँ हराम है, पाकिस्तान में भी और जितने भी मुसलमान ममालिक। लेकिन आपका क्योंकि टोटल एक हिंदू कल्चर है, हिंदू सारी पार्टीज हैं, लीडरान हैं, और दूसरी जो वहां पर तंजीम है वो सारी की सारी, तो उस सिचुएशन में इस कदर का डॉनिज्म भी आपके हैं। क्योंकि मैं देखता रहता हूँ कि हर दूसरा बंदा संजय दत्त बना हुआ घूम रहा होता है, अन्ना उठा के फेंक देना, पता नहीं क्या क्या लैंग्वेज। एक अभी
وہ ہوا تھا کوئی بابا کر کے، کوئی بابا خان کر کے کوئی عجیب سا اکلا، وہ بھی آ جاتا ہے، کبھی اعجاز خان ٹائپ کا کارٹون آ جاتا ہے، کبھی وہ بہو آ جاتا ہے، ہر ایک کی لینگویج یہ ہے، مطلب ایک عجیب قسم کا مافیاازم ہے، سوری ٹو سے، جس سے یہ لگتا ہے کہ ہر دوسرا بندہ جو ہے نا وہ ایک تو جھوٹ بولنے میں، دوسرا بدماشی کرنے میں نمبر 1 ہے۔ کوئی اچھے جو آپ لوگوں کے یہاں لوگ ہیں نا، جیسے میں اکثر جن خواتین کی اور کچھ مرد حضرات کی بات کرتا ہوں جو لائیو میں آتے ہیں، کمنٹس میں آتے ہیں، ان کو دیکھ کے پتہ چلتا ہے کہ ہاں یار ایسے لوگ ہیں انڈیا کے اندر۔ لیکن اگر یہ کام ایک وکیل کے ساتھ ہو رہا ہے کہ وہ اس کو یہ اپنی صفائیاں دینے پڑ رہی ہیں کہ میں تو یہاں پر بڑی عزت کرتا ہوں، اور میں دیکھیں میں تو اپنے سر کے اوپر جب وہ لگایا ہوا ادھر ہنومان کی مورتی لگائی ہوئی، تو اس کا مطلب یہ ہے کہ ان کے اوپر دباؤ ڈالا ہوا ہے اور ان کو اسی چیز کی تڑی لگائی جا رہی ہے کہ بھائی اگر تو نے کیس فائل کیا یا جیتنے کی کوشش کی نا تو تیرے کو اڑان دیں گا، تیرا بچہ بھی نہیں بچیں گا، تیرے عورتوں کو بھی ڈاکے لے جائیں گا، ہاں یہ سب نظر آ رہا ہے۔ ٹھیک ہے، اگر یہ چیز ہے تو میں سجیسٹ کروں گا وکیل صاحب کو کہ آپ بیک ہو جائیں، ہمیں پھر کوئی اعتراض نہیں، آپ چھوڑ دیں کیس، کیونکہ گھر کی عورتیں بچوں کی زندگی جو ہے نا، سیما گئی تھی اپنی غلطی سے، وہ نہیں، آپ ہمیں پتہ چل رہا ہے کہ آپ کے ساتھ کیا ہو رہا ہے وہاں پر، اس لیے۔ لیکن اگر یہ کچھ اور بات ہے تو غلط ہے، لیکن اگر یہ صحیح ہے تو آپ لوگوں میں سے آج تک کسی نے بھی اٹھ کے وکیل کا ساتھ کیوں نہیں دیا؟ بیک پہ جو ہے وہ بکواسیات جو ہے وہ تقریباً 3 سال سے چلتی چلی آ رہی ہیں، لیکن کسی کی بھی غیرت گوارا نہیں کر رہی کہ گراؤنڈ میں کر کے دے پاتے ہیں۔ دھمکیاں والی بھی میرے پاس آئی ہیں کہ وکیل صاحب دھمکیاں دے رہے ہیں کسی کو، انہوں نے کیا کہا تھا جو وکیل نے دھمکی دی ہے، میرا اس چیز سے کوئی لینا دینا نہیں۔ ٹھیک ہے، ایک چکور منہ والی ایک میک اپ کی دکان، میک اپ کر کے بھی بھیانک دکھنے والی ایک عورت جو تھی، یاد ہوگا نا، یہ جو آپ کو کہ وہ کون تھی، تمام شہر اس سے خوف زدہ تھا، وہ اس کی بات کر رہے ہوں میں، چبا چبا کے بولنے والی مشین میں۔ اس نے کیا کہا تھا جو انہوں نے یہ جواب دیا؟ اب کوئی تو جواب ملے گا نا، مجھے بھی تو جواب ملا، مجھے اس چیز پہ جواب ملا کہ جب میں نے جو وہ بتایا کہ ہاں ہمیں کتنا غصہ ہے کہ ہمارے لڑکے کے ساتھ کیا ہوا، میں اپنی جگہ پہ رائٹ تھا ہوں، اینڈ آئی ایم اسٹینڈ، ٹھیک ہے، آئی ایم اسٹینڈ آن مائی ورڈز۔ لیکن یہ کیا چیزیں چل رہی ہیں میرا سے کوئی کنسرن نہیں ہے، وہ ان کو دھمکی دیتی ہیں، وہ ان کو دھمکی دیتے ہیں، اٹھا لیتے ہیں، اٹھا لیتی ہیں، آئی ڈونٹ کیئر، دیٹ از نن آف مائی بزنس۔ میرا مسئلہ یہ ہے کہ وہ 4 بچوں کے لیے میں آواز اٹھا رہا تھا، مجھے وہ چاہیے، ٹھیک ہے۔ سیکنڈ چیز یہ وکیل صاحب کے ساتھ یہ اگر ہو رہا ہے کہ واقعی میں یہ حقیقت ہے تو پھر جو ہے وہ انتہائی ظلم کی بات ہے۔ رہی بات یہ کہ کسی کو یہ چیز بتا دی جاتی کہ بھائی یہ چیز آڑے آ رہی ہے کہ یہاں ہندو مسلم والے جو وہ معاملات چل رہے ہیں اس وجہ سے کیس، تو اگر یہ ہے انڈیا، آئی ڈونٹ لائک یور انڈیا، آپ کا انڈیا آپ کو مبارک ہو اور آپ وہیں رہیں سارے کے سارے، اور پھلے پھولے بلے سے جو بھی کرنا ہے۔ لیکن یہ کہ دنیا جو ہے نا، دنیا کے اندر 2-4 ایسی جگہیں ہیں جہاں پر میں کبھی بھی کسی پاکستانی کے لیے دعا کرتا ہوں کہ وہاں نہ جائے، جن میں سے ایک اسرائیل اور ایک انڈیا بھی ہے، باقی 2 کون سے ملک ہیں وہ بتانا ضروری نہیں سمجھتا۔ اللہ ان 4 بچوں کی حفاظت فرمائے، اور اللہ حافظ۔